बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज बुशरा बीबी के साबिक शौहर का चर्चा है और उनके निकाह के मुतालिक जो है वो बातें की जा रही हैं कि उन्होंने तलाक के बाद कब निकाह किया था। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की उनके साथ जो है वो तल्लुक़ कब बना, कैसे बना। ये बड़ा एक तहलका खेज़ जो है वो कल रात को इंटरव्यू हुआ साबिक शौहर बुशरा बीबी का, खबर मलिका का। तो उसमें उन्होंने काफ़ी सारे इंकशाफ़ात किए हैं और हम उन इंकशाफ़ात का जायज़ा लेंगे कि जो केस चल रहा है बुशरा बीबी की इद्दत के हवाले से निकाह का कोर्ट में, उस पे क्या असर पड़ सकता है और उनकी साख जो है वो किस तरह मुतासर हो सकती है और इसका आगे चल के क्या रद्द-ए-अमल क्या आ सकता है और किस तरह जो है वो ये केस आगे बढ़ेगा। फिर इसके साथ-साथ हम बात करेंगे कि आज नवाज़ शरीफ साहब की पेशी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इंतहाई अहम पेशी थी अल-अदलिया रेफरेंस और बाकी केसेस में। और उसमें जो है वो पीर तक समाअत मुलतवी की गई है। इसका भी हम आपको अहवाल जो है वो शेयर करेंगे और फिर मौलाना फजल रहमान और नवाज़ शरीफ की बड़ी अहम बैठक भी है, इसके मुतालिक भी आपको आगाह करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम चलते हैं बुशरा बीबी के निकाह के हवाले से और इमरान खान से तल्लक कब शुरू हुआ, कैसे शुरू हुआ और उस तल्लक का जो है वो रिज़ल्ट क्या आया, इस पर बात करने जा रहे हैं। जो उनके साबिक शौहर हैं मिस्टर मानेका, उनका बड़ा एक तहलका खेज़ इंटरव्यू जो है वो सामने आया था और उसके बाद जो है वो पूरे मुल्क में बल्कि पूरी दुनिया में जो है वो हलचल मची हुई है कि किस तरह तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने अपनी मुर्शद बुशरा बीबी से तल्लुकात जो है वो बनाए। उनके रूहानी तल्लक जो है वो इज़्ज़वाजी तल्लक में कैसे बदला और उस वक़्त उनका जो शौहर नामदार थे साबिक़ ख़वर मानेका, उनका जो है वो क्या रद्द-ए-अमल था और किस तरह रद्द-ए-अमल वो दिया करते थे। लेकिन आज काफ़ी अरसे बाद जबकि ये इस शादी को कई साल गुज़र गए हैं, तो आज उनका इंटरव्यू जो है वो बड़ा मानी ख़ेज़ है। हो सकता है वो पहले उन्हें किसी दबाव का या तो पहले किसी दबाव का शिकार थे या अब किसी दबाव का शिकार हैं कि उन्होंने इतना बड़ा इंटरव्यू दिया, इतने बड़े इल्ज़ामात लगाए। बात यहाँ तक नहीं रुकती, ये सिर्फ़ एक इंटरव्यू का मामला नहीं है बल्कि ये मुल्क के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म, एक पार्टी के चेयरमैन की साख का मसला है और वो साख जिसके मुतल्लिक जो है वो कई चीमोगोइयाँ होती हैं और उनका माज़ी भी जो है इमरान खान का इस हवाले से बड़ा जो है वो मुतनाज़ा रहा है कि उनके मुख्तलिफ़ लोगों के साथ तल्लुकात, मुख्तलिफ़ सेलिब्रिटीज़ के साथ और मुख्तलिफ़ दौर में अदवार में उनके जो तल्लुकात रहते थे लोगों के साथ, उसके मुतल्लिक तो पहले ही सवाल उठते रहे थे। लेकिन अब जब ये निकाह हुआ था, तो उस वक़्त से लेके अब तक जो है उनकी निकाह से मुतल्लिक बातें चलती रही हैं कि किस तरह जो है वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान बुशरा बीबी के पास जाया करते थे, 2-2 4-4 घंटे बैठा करते थे और ये रूहानी तल्लक जो है इसे इज़्ज़वाजी तल्लक में कन्वर्ट करने में कितना टाइम लगा और क्या प्लानिंग की गई थी। अब जबकि सवाल पैदा हो गया है कि बुशरा बीबी का जो निकाह है वो दौरान इद्दत हुआ था और ये हम नहीं कह रहे, ये कोर्ट केस कह रहा है और कोर्ट में ये केस चल रहा है। उसमें काफ़ी सारी गवाहियाँ जो हैं वो जो ओन चौधरी हैं उनके साबिक़ दस्ते रास इमरान खान के, वो भी अपनी स्टेटमेंट दे चुके हैं और बाकी लोग भी अपनी स्टेटमेंट दे चुके हैं। तो अब जबकि उनके शौहर ने ये कह दिया है कि 14 नवंबर 2017 को उनका जो है वो तलाक हुई और यकम जनवरी 2018 को जो है ये निकाह होता है। तो किस तरह इतना इतना जल्दी जो है वो दौरान इद्दत निकाह हो गया और जिस मुफ्ती साहब ने ये निकाह करवाया था वो भी अपनी गवाही पेश कर चुके हैं कोर्ट के सामने और कोर्ट को बता चुके हैं कि हमने पहले भी क्वेश्चन किया था कि ये जो इद्दत की मुद्दत है वो ख़त्म हुई है कि नहीं हुई। तो उस पे काफ़ी सवालात अब उठना शुरू हो गए हैं और इसका मतलब है कि ये जो केस है, ये आगे चल के इंतहाई तशवीशनाक सूरत इख्तियार करेगा और एक पार्टी सरबराह की साख इसके साथ मुंसलिक है। एक साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जिसने पाकिस्तान को लीड किया, जिसने पाकिस्तान के नाम के साथ जो है वो दुनिया भर में दौरे किए और
ایک سب سے بڑا عہدہ ان کے پاس تھا، اور اس عہدے کی جو ہے وہی بھی بے تقری کی گئی، اور اس طرح اب یہ انٹرویو بھی سامنے آ چکا ہے۔ اور سب سے بڑی گواہی جو ہے، پہلے تو لوگ جو ہے وہ گواہیاں دے رہے تھے، باتیں کر رہے تھے، اور اب جو مین سٹیک ہولڈر ہے اس سارے کیس میں، جو مین بڑا مرکزی کردار ہے اس کیس میں، اس کی گواہی، اس کا انٹرویو جو ہے وہ بڑا معنی رکھتا ہے، بڑی اہمیت رکھتا ہے کہ کس طرح ایک سابق شوہر جو بشر بی بی کے تھے، انہوں نے اس تعلق کے متعلق جو ہے وہ کویسچن کیا ہے، اور بار بار کویسچن کیا ہے، اور یہ بتا رہے ہیں کہ ایک بار تو ان کے نوکر نے جو ہے، نوکر کے ذریعے اسے گھر سے نکالا گیا تھا عمران خان کو، اور پھر بعد میں تعلقات جو ہے وہ خراب ہوئے بشر بی بی اور ملکہ خاندان کے، اور پھر وہ علیحدگی ہوئی، اور پھر بنی گالہ میں شفٹ ہونا، اور پھر لاہور میں نکاح ہونا، اور پھر کویسچن ہونا کہ نکاح دوران عدت ہوا ہے یا عدت پوری کر کے نکاح کیا گیا ہے۔ تو یہ وہ معاملات ہیں جو انتہائی اہمیت کے حامل ہیں، اور انتہائی اہمیت کے حامل ان لمحات کو، ان بیانات کو، اس انٹرویو کو اور اس کیس کو جو ہے وہ نہ صرف اس سے پاکستان کی ساکھ خراب ہو رہی ہے، بلکہ جو ہے وہ وزیر اعظم کا عہدہ رکھنے والی شخصیت عمران خان اور تحریک انصاف کے چیئرمین کی، بطور پارٹی چیئرمین کی ساکھ جو ہے وہ بڑی داؤ پر لگی ہوئی ہے کہ کس طرح جو ہے وہ یہ نکاح کیا گیا، کس طرح یہ تعلقات جو ہے وہ کنورٹ ہوئے روحانیت سے ازدواجی تعلقات کیسے ہوئے، اور پھر یہ معاملہ جو ہے وہ کس طرح چلتا رہا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے، بشر بی بی نے نکاح کیا، تحریک انصاف کے چیئرمین نے ان سے جو ہے وہ شرعی نکاح کیا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم سمیت اور باقی میڈیا سمیت جو ہے وہ کسی کو یہ حق حاصل ہے کہ کسی کی ذاتی ازدواجی زندگی میں، ذاتی فیملی لائف میں جو ہے وہ کوئی کویسچن کریں یا انٹرفیئر کریں؟ اور یہ بڑا افسوسناک لمحہ ہے کہ سیاستدانوں کی جو نجی زندگی ہوتی ہے اس پر کویسچن کیے جا رہے ہیں، اور یہ کویسچن کرنے کا جو رائٹ ہے وہ سب سے زیادہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے خود دیا ہے، اور خود انہوں نے جب لوگوں کی جو ہے وہ گھروں تک گئے، لوگوں کی بیٹیوں اور بہنوں اور خواتین جو بیگمات ہیں ان تک جو ہے وہ تحریک انصاف کے چیئرمین خود الزام لگاتے رہے، اور اپنی تقریروں میں، اپنے ٹویٹس میں، اور اپنی جو ہے وہ جلسوں میں ذکر کرتے رہے۔ تو اب ان پر سوال اٹھائے جا رہے ہیں، اور ان کے پاس شاید کوئی جواب نہیں ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اس کیس کا جو اس انٹرویو کا کیا اثر پڑتا ہے اس کیس سے متعلق جو چل رہا ہے اسلام آباد کی ایک کورٹ میں، جس میں عدت کا سوال کیا گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں آگے۔ آج نواز شریف صاحب کی بڑی اہم پیشی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس میں العزیزیہ اسٹیل ریفرنس اور ایون فیلڈ کے کیس سے، اس میں جو ہے وہ سزا معطلی کے خلاف جو اپیل انہوں نے کی ہوئی ہے، اس پہ اچھے خاصے آج ریمارکس سامنے آئے، جو ہے وہ کیس چلا، لیکن کیس زیادہ دیر جو ہے وہ چلا نہیں، تو پیر تک دوبارہ جو ہے یہ سماعت ملتوی کی گئی ہے، اور پیر کو دوبارہ یہ سماعت ہوگی۔ اس میں اہمیت کی حامل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف کا کیس، ان کی کوشش ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے نواز شریف صاحب کے کیس جو ہے وائنڈ اپ کیے جائیں، تاکہ وہ کھل کر اپنی کمپین کریں اور عوام کے پاس جائیں اور الیکشن کی تیاری کریں۔ لیکن پھر وہی سوال آتا ہے کہ یہ معاملہ عدالت میں ہے، کورٹ کب اس کو ڈیسائیڈ کرتی ہے، کورٹ کب اس کا فیصلہ سناتی ہے، تو یہ ساری چیزیں اس فیصلے کے ساتھ ہی جڑی ہوئی ہیں۔ پھر جیسے نواز شریف نے پہلے ایم کیو کو ساتھ ملایا، باپ پارٹی کو ساتھ ملایا، اور اب ان کی ملاقات ہوئی ہے جے یو ایف اے کے جو سربراہ ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب، ان سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں اچھی خاصی چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس کر لی گئی ہیں اور طے کر لی گئی ہیں کہ آئندہ سیاسی اتحاد کس طرح کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم نے آپ سے شیئر کی۔ آگے جوں یہ ڈیولپمنٹ سامنے آتی جائے گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔